बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 5 मार्च 2023 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जमे से किया जा रहा है। सूरह हामीम में इरशाद बारी ताला है, इंसान कभी भलाई की दुआ मांगते नहीं थकता और जब कोई आफत इस पर आ जाती है तो मायूस और नाउमीद हो जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा अपने जानने वालों से शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में इमिग्रेशन कवानीन वाज़िया हैं, जिसका जानना गैर मुल्की अफराद के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि किसी भी बड़ी मुश्किल से आप बच सकें। गैर मुल्कियों के रिहायशी अकामा कार्ड, एग्ज़िट एंट्री वीज़ा, खरोज आऊदा जिसे फ़ाइनल एग्ज़िट कहा जाता है, तमाम जिम्मेदारियां जवाज़ात की हैं। सऊदी वज़ारत दाखिला की जानिब से गैर मुल्की मुलाजमीन के अकामा कवानीन में कई तब्दीलियाँ की गई हैं, जिनसे आगाही गैर मुल्की अफराद के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सऊदी महकमे पासपोर्ट से एक शख्स ने पूछा कि कफ़ील ने किसी वजह के बगैर खरूज नहाय लगा दिया, यानी फ़ाइनल एग्ज़िट इसे अपने मुल्क में भेजना चाहता है। क्या इस सूरत में जबकि खरूज नहाय की मुद्दत ख़त्म हो चुकी है, कफ़ालत तब्दील कराई जा सकती है क्योंकि गैर मुल्की सऊदी अरब से नहीं गया है? जवाज़ात के कवानीन के मुताबिक खरूज नहाया वीज़ा लगने के बाद कारकुन के पास 60 दिन की मोहलत होती है। ये 60 दिन इसलिए दिए जाते हैं कि गैर मुल्की अफराद अपने मामूलात जो भी सऊदी अरब में इन्होंने कोई चीज़ बेचनी हो, बैंकों के वाजबात अदा करने हो, क्लियर करने हो, कफील कंपनियों से जो भी वाजबात लेने या देने हो उसे क्लियर किया जा सके। इस दौरान ना तो सफ़र किया जाए, ना खरूज नहाय वीज़े को कैंसिल कराया जाए। फाइनल एग्ज़िट वीज़े की मुद्दत एक्सपायर यानी ख़त्म होने के बाद 1000 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है। जुर्माने की अदायगी के बाद ही कारकुन का अकामा सिस्टम में दोबारा से ओपन होगा, वरना इसका अकामा गैर मुअस्सर समझा जाएगा। फाइनल एग्ज़िट वीज़े की मुद्दत ख़त्म होने से पहले इसे इस्तेमाल ना करने या कैंसिल कराने पर अकामा भी एक्सपायर हो जाए तो ऐसी सूरत में खरूज नहाय के एक्सपायर होने का जुर्माना जो कि 1000 रियाल है 100% लाजमी अदा किया जाएगा। सऊदी महकमे पासपोर्ट ने मज़ीद कहा है कि अकामा ख़त्म होने की सूरत में अगर अकामे की एक्सपायरी के 3 दिन के अंदर अकामा फ़ीस अदा करके तजदीद ना कराया जाए तो 500 रियाल अकामे की तजदीद में ताख़ीर का लाजमी जुर्माना अदा करना होगा। अकामा तजदीद की फ़ीस अदा करने के बाद ही तनाज़ुल यानी कफ़ालत की तब्दीली की कार्रवाई की जाएगी। वो गैर मुल्की अफराद जो कि खरूज नहाया पर नहीं गए और ये समझते हैं कि सऊदी अरब में रहकर वो दूसरी जगह पर कफ़ालत ले लेंगे जबकि कफ़ील और कंपनी ने इनका फ़ाइनल एग्ज़िट लगा दिया था, तो ऐसे गैर मुल्की अफराद डबल जराइम के मुर्तकिब होते हैं। वो गैर मुल्की अफराद जिनका कंपनी कफ़ीलों से बाकायदा मुआहिदा होता है 1 साल या 2 साल का, तो उसमें कफ़ील किसी सूरत में मुलाजिम यानी गैर मुल्की अफराद की रजामंदी के बगैर इनका फाइनल एग्ज़िट नहीं लगा सकता है। अगर वो ऐसा करेगा तो ये खुली कवानीन की खिलाफ वर्जी होगी। इस कफ़ील के खिलाफ भरपूर कार्रवाई लेबर ऑफिस, लेबर कोर्ट करेंगे। गैर मुल्की अफराद को ये बात अच्छे तरीके से पता होनी चाहिए कि जब आप मुआहदे के दौरान किसी सूरत में आपका कफ़ील कंपनी आपका फ़ाइनल एग्ज़िट नहीं लगा सकते, अगर वो ज़बानी कलामी ऐसे कहते हैं तो ये बिल्कुल आपको डरा धमका रहे हैं। लिहाजा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। किसी पेपर पर ना अंगूठा लगाएं, ना साइन करें, वरना ये कफ़ील कंपनियां आपके इसी पेपर को आपके ख़िलाफ़ भी इस्तेमाल कर सकती हैं। सऊदी वज़ारत दाखिला की जानिब से कहा गया कि कानून नाफिज करने वाले इदारे के एहलकार को कत्ल करने के लिहाज से एक सऊदी शहरी को सज़ाए मौत सुनाई गई, जिस पर अमल दरामद कर दिया गया है।
سعودی شہری نے قانون نافذ کرنے والے اہلکار کو آتشی اسلحہ استعمال کر کے جاں بحق کیا تھا جب وہ سرکاری ڈیوٹی انجام دے رہا تھا۔ پولیس موبائل پر بھی اسی لیول پر آتشی اسلحہ استعمال کیا گیا۔ سعودی شہری کو پیٹرولیم مصنوعات میں آگ لگانے اور اسے دھماکے سے اڑانے کا الزام کے لحاظ سے بھی گرفتار کیا گیا تھا۔ اس نے مملکت میں امن عامہ کو خراب کرنے کے لیے آتشی اسلحے کا استعمال کی تربیت بھی حاصل کی تھی۔ تمام جرائم ثابت ہونے پر عدالت نے سزائے موت کا حکم سنایا، جسے اپیل کورٹ نے بھی بحال رکھا۔ ایوان شاہی سے عدالتی حکم کی توثیق کے بعد جدہ میں اسے سزائے موت دے دی گئی ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے کہا کہ حکومت مملکت میں امن و امان کے خلاف کسی قسم کی کارروائی کو برداشت نہیں کرے گی۔ سعودی شہری ہوں یا غیر ملکی، وہ حکومت سے مکمل تعاون کریں۔ سعودی عرب کے اہم پڑوسی ملک متحدہ عرب امارات میں شارجہ ٹریفک پولیس کا کہنا ہے کہ اس ماہ یعنی مارچ میں ٹریفک چلان کی ادائیگی پر دی جانے والی 50% رعایت کا اطلاق 11 نوعیت کے چلان پر نہیں ہوگا۔ ایسے چلان جو سنگین ٹریفک خلاف ورزیوں کے لحاظ سے شامل ہیں، انہیں ادائیگی کے بغیر رعایت نہیں دی جائے گی اور رعایتی اسکیم سے وہ مستثنیٰ ہوں گے۔ شارجہ ٹریفک پولیس کی جانب سے 1 سے 31 مارچ 2023 تک ٹریفک چلانز کی ادائیگی پر 50% رعایت دینے کا اعلامیہ جاری کیا گیا تھا۔ تاہم اس حوالے سے ممنوعہ کیٹیگریز کی لسٹ جاری کر دی گئی ہے۔ یہ پابندی ایسے قوانین کے مطابق کی جائے گی جو خطرناک انداز میں ڈرائیونگ کرتے ہوئے پائے گئے، انہیں یہ رعایت نہیں دی جائے گی، جس کی وجہ سے نہ صرف ان کی بلکہ دوسروں کی زندگیاں بھی خطرے میں پڑی تھیں۔ اس انداز میں گاڑی چلانا جس میں سرکاری یا نجی املاک کو نقصان پہنچا ہو، شراب یا دیگر کسی بھی نشاور اشیاء کا استعمال کرتے ہوئے ڈرائیونگ کرنے پر اگر چلان ہے تو 50% رعایت میں شامل نہیں ہوگا۔ گاڑی کی نمبر پلیٹ کے بغیر ڈرائیونگ پر چلان، مقررہ رفتار سے زیادہ تیز گاڑی چلانے پر چلان، ٹریفک پولیس کے اہلکار کے روکنے پر نہ رکنا اور وہاں سے فرار ہو جانے پر چلان، حادثے میں کسی شخص کی موت واقع ہو جائے، ایسا خطرناک حادثہ جس میں شدید کوئی زخمی ہوا ہو، ان تمام لحاظ سے چالان جو ہوئے ہیں اس پر 50% رعایت نہیں دی جائے گی۔ گاڑی کے انجن یا اس کی باڈی میں بغیر پرمٹ کے تبدیلی کرنا، خطرناک یا قابل اشتعال مواد کو بغیر پرمٹ کے منتقل کرنا، 3 یا زیادہ پہیوں والی بائیک جو کہ تفریحی مقامات کے لیے مخصوص ہے، اس کو شاہراہ پر چلانا، یہ سنگین جرائم میں آتا ہے۔ ایسا اگر کسی بھی شخص نے کیا ہے اور اس پر اس کا چلان کیا گیا تو اسے معاف نہیں کیا جائے گا اور نہ ہی 50% کے لحاظ سے اس میں کوئی کمی کی جائے گی۔